أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. पांचवा पारा 15 से 16 रकू तक की तिलावत पढ़ रहा हूँ। अल्लाह पाक मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे और इस पे अमल करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। वयस्तफ्तूनक फिन्निसाअ कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फीहिन्ना वमा युतला अलैकुम फिल किताबि फी यतामन निसाइल्लती ला तु'तूनहुन्ना मा कुतिबा लहुन्ना व तरगबूना अन तंकिहुहुन्ना वल मुस्तदअफीना मिनल विल्दानि व अन तक़ूमू लिल यतामा बिल क़िस्ति वमा तफ़अलू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह कान बिही अलीमा। वइन इम्रअतुन ख़ाफ़त मिन बअलिहा नुशूज़न औ इरादन फ़ला जुनाहा अलैहिमा अन युस्लिहा बैनहुमा सुलहा वस्सुल्हु खैरुन व उहदिरतिल अनफुसुश्शुहा। وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبير ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمطلقات وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفكرا فيغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
पाँचवा पारा 15 से 16 रुकू तक तिलावत करी। अगर इसमें कोई गलती हो तो अल्लाह ताला माफ़ फरमाए और अल्लाह पाक अपनी रहमत सबके करम से इसकी पढ़ने की तिलावत पढ़ने की अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे।